अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल हैं। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। वैसे मुझे बहुत अजीब सा लग रहा है छोटी छोटी सी एपिसोड बनाते हुए, लेकिन इसमें वैसे कंफर्टेबल भी है। मतलब थोड़ी सहूलत, थोड़ी आसानी है इसमें। हाँ, थोड़ा सा काम डबल हो जाता है, मतलब अलग अलग एपिसोड रेडी करना, उसको एडिट करना और तैयार करना। लेकिन कोई बात नहीं, जो छोटी एपिसोड होती है ना वो जल्दी हो जाती है। उसको एडिटिंग में यानी कि ज़्यादा टाइम नहीं लगता, वो ट्रांसफ़र भी फ़ोन में जल्दी हो जाती है और अपलोड भी बहुत आसानी से हो जाती है। जबकि तवील एपिसोड हो, ड्यूरेशन ज़्यादा हो, तो वो फिर अपलोडिंग में भी अक्सर बहुत टाइम लेती है और बहुत मुश्किल से होती है। और नेटवर्क की सूरत हाल ऐसी है कि जनाब बहुत ही मुश्किल से और बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता जो है एपिसोड अपलोड करता है। कभी कभी तो 1 घंटा लग जाता है मुझे, मैं इंतज़ार ही करती रह जाती हूँ। लेकिन छोटी एपिसोड होती है ना, झटपट हो जाती है। तो चलिए बातें छोड़ते हैं और बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। कहानी की फरमाइश हमसे की है आफिया नासिर ने। कहानी का नाम है तायर लाहौती और इसकी मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज। किस्त नंबर 10। बाकी और काकू की बहन हसीना ने गुड़िया की शादी का प्रोग्राम बनाया था। छुपकर तैयारियां हो रही थीं। वो मेहंदी वाले दिन मोमल को मालकन से छुट्टी दिलवा देगी, मासी ने कहा था। मगर मासी की हिम्मत नहीं पड़ती थी। मोमल ने बाकी की गुड़िया का अच्छा खासा जहेज़ तैयार कर लिया था। मौका मिलते ही सीने सिलाने बैठ जाती थी। हसीना से निकाह का गरारा ख़राब हो गया था। वो मोमल के सर हो रही थी कि ठीक कर दे। उसने इधर उधर देखा, बेगम साहिबा को गायब पाया तो गरारा ठीक करने बैठ गई। इतनी मगन हुई कि भूल गई चटापटी का गरारा था, पट्टियाँ उधेड़ना पड़ गई थीं। खासी देर बाद उसे किसी शय के जलने की बू आई। उसने लंबी लंबी सांसें लेकर अंदाज़ा लगाने की कोशिश की कि आखिर क्या जल गया है। ओह, वो एकदम बगटट दौड़ी। मासी कह गई थी कि चूल्हे पर दूध रखा है, देख लीजिए। वो बाजार तक जा रही हैं। दूध थोड़ा ही है, जल्दी उबल जाएगा। वो किचन में पहुंची तो अवन की तरफ धुआं सा फैला हुआ था। करीब जाकर देखा तो दूध जल चुका था। पतीली काली भट हो रही थी। उसने जल्दी से बर्नर बंद किया। अभी पतीली उठाकर सिंक में रखने का इरादा किया ही था कि शाहाना चीखती चिल्लाती अंदर दाखिल हुई। क्या फूंक दिया, क्या जला दिया हरामखोरों। मोमल के हाथ से पतीली छूटकर दोबारा बर्नर पर जा पड़ी। किस यार के ख्यालों में गुम रहती है, आखिर किस बात का नशा रहता है। सत्यानाश हो गया पतीली का। तुझे होश नहीं आया। वो चिकन काटन से बनी नफीस लेस से आरास्ता स्लीवलेस नाइटी में ही चली आई थी। 72 मोमल की पुश्त पर पड़े तो वो गरम गरम अवन पर औंध गई। बर्नर पर हाथ खुद को संभालने की कोशिश में जा टिके थे, जिस पर कुछ देर कबल दूध जल रहा था। एक दिल दोस्त चीख के साथ वो पीछे हटी थी। चीख इतनी बुलंद और दर्दनाक थी कि एक लम्हे को तो शाहाना भी सन्नाटे में रह गई थी। इसलिए वो जब भी पिटती थी बहुत खामोशी से पिट जाती थी। वो हथेलियाँ सामने करके देखने लगी, फिर एकदम बिलक बिलक कर रोने लगी। यूँ महसूस हो रहा था हाथ अब भी आग पर धरे हों। आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। शाहाना समझ गई थी कि उसके हाथ झुलस गए हैं, इसलिए तशद्दुद मौकूफ़ कर दिया था कि अब तो तशद्दुद की इंतहा हो गई थी। पट्टी बंधवा ले जाकर काकू की माँ से कुछ लगा देगी। अब काम से भी गई, मज़ीद हरामखोरी। वो बड़बड़ाती हुई बाहर निकल गई। तकलीफ़ इतनी ज़्यादा थी कि उसने हिजानी अंदाज में नल खोलकर हथेलियाँ पानी की धार पर रख दीं। पानी की धार पड़ते ही अजियत में कदरे कमी का एहसास हुआ। जाने कितनी देर वो उसी तरह नल के नीचे हाथ दिए खड़ी रही। उसी लम्हे शमसी सीटी पर कोई शौक धुन बुझाता किचन में दाखिल हुआ। क्या कर रही हो मोमल? टैप खोलकर क्यों खड़ी हो? शमसी, मुझे कोई दुखन हो रही है। वो जार कतार रोने लगी। क्या हुआ? वो केटल वापस रखकर उसकी सिमत पढ़ा। माई गुडनेस, ये तो छाले बन गए हैं। कैसे चला? चलो आओ मेरे साथ। ओह गॉड। वो उसे शफकत से थामकर बाहर की तरफ चला। डाइनिंग टेबल पर मून बिल्कुल फ्रेश तैयार नाश्ते का मुंतज़िर था। दोपहर के 11 बज रहे थे, मगर उसकी सुबह अभी हुई थी। सॉरी सर, आपको कुछ वेट करना होगा। ये बर्निंग केस हो गया है, ब्लिस्टर्स बन गए हैं। मून ने अखबार चेहरे के सामने से हटाकर आम सी निगाह उस पर डाली, मगर कदरे ठिठक गया। वो बहुत खामोशी से रो रही थी। ये देखिए सर, शमसी ने उसके हाथ मून के सामने कर दिए। ओह, उसकी मोटी मोटी गदराई हथेलियाँ, जिनकी बहुत खूबसूरत सी गर्मी मज़ाहमत के अमल के दौरान उसके हाथों में भी हमेशा के लिए उतर आई थी। वो शऊरी तौर पर नहीं चाहता था कि वो कुछ अफसोस महसूस करे, मगर लाशऊरी तौर पर उसे दिली अफसोस हुआ था। हाँ, इसे कुछ लगाओ। नाश्ता मैं ऑफिस में कर लूँगा, बस 1 कप चाय दे देना। इसे जल्दी कुछ लगाओ। बैठो मोमल, मैं फ़र्स्ट एड बॉक्स लेकर आता हूँ। शमसी ऊपर दौड़ गया। कैसे जल गई हो? देखकर काम किया करो। वो उसे नज़र चुराकर अखबार देखने लगा। मोमल ने आंसू भरी आंखों से उसे यूँ देखा जैसे वो ज़िबा हो रही हो। मैरून शर्ट, स्याह पैंट, स्याह टाई, निखरा सुथरा चेहरा, नफासत से तुर्शी मूछें, घनी पलकों वाली धोखाबाज आँखें। चंद लम्हे वो बगौर उसे देखती रही।
ایک دم دونوں ہاتھ کیسے جل گئے۔ وہ اخبار جھٹک کر اس کی طرف دیکھے بغیر بولا، آپ کو کیا، میں جلوں یا مروں؟ کتنے خراب ہیں آپ۔ اس دن مجھے بھاگنے دیتے تو میں آج کیوں جلتی۔ آپ مجھ سے نہیں بولا کریں، میرا دل چاہتا ہے میں مر جاؤں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اے لڑکی، تمیز سے بات کرو۔ مون نے غضبناک ہو کر اخبار ٹیبل پر پٹک دیا اور کرسی دھکیل کر اٹھ کھڑا ہوا۔ نہیں کرتی تمیز سے بات، اب مجھے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دو۔ وہ اسی طرح روتے روتے بولی۔ میں مون کچھ بولتے بولتے یکدم چپ ہو گیا۔ شاہانہ زینے سے اتر رہی تھی۔ دکھڑا سنا رہی ہے صاحب کو، ہمدردی بٹور رہی ہے۔ جا اخبار میں چھپوا دے کہ میں نے چلائے ہیں تیرے ہاتھ۔ بے غیرت کھاتی میرا ہے اور گھر کے لڑکوں کے سامنے مجھے ہی برا بنواتی ہے۔ کون لگتا ہے یہ تیرا؟ جب دیکھو اس کے پاس کھڑی ملتی ہے۔ ابھی تو اٹھان بھی پوری نہیں۔ آئے دن کے نقصان۔ اللہ یار کی تنخواہ روکی ہوئی ہے میں نے، 10,000 کہیں سے لاؤ، ادھر نقصان کا تاوان دو، جدھر منہ کالا کرنے جاؤ اجازت ہے میری طرف سے۔ ہر وقت شکل پر 12 بجے رہتے ہیں جیسے کچھ کھانے کو نہیں ملتا۔ اتنا سالن غائب ہو جاتا ہے جیسے جن کھا جاتے ہیں۔ شرم نہیں آتی گھر کے لڑکوں سے مالکن کی شکایت کرتے ہوئے؟ چور کی داڑھی میں تنکے کے مصداق شاہانہ بغیر سانس لیے بولے چلی جا رہی تھی۔ مون کو معلوم تھا اب مشکل سے ہی رکیں گی۔ رگوں پے میں آگ تو پہلے ہی بھری ہوئی تھی، مستزاد نئی صورتحال۔ اس نے وہاں سے چلے جانے میں ہی عافیت سمجھی، مگر اس سے قبل وہ شاہانہ سے کچھ کہنا چاہتا تھا۔ ابھی جانے کتنی گولہ باری مزید ہونی تھی کہ شمسی کی مداخلت سے سلسلہ رک گیا۔ شاہانہ ایک قہر آلود نظر ڈال کر واپس پلٹ گئی۔ مون بھی ناشتہ کرنے کا ارادہ ملتوی کر کے پورش کی طرف نکل گیا۔ بیبی تمہیں تو بہت تکلیف ہو رہی ہوگی، اس نے نکلتے نکلتے شمسی کی آواز سنی تھی۔ بیبی، کتنا میچور ہے یہ شمسی۔ اس نے ضمیر کے کسی برستے تیر کو جیسے ہاتھ سے روکا تھا۔ خیریت تو ہے نا پھپھو؟ ظہیر کو سارا کا انداز بہت پراسرار سا لگا۔ خیریت ہی ہے، تم لوگ چاہو تو مزید خیریت ہو سکتی ہے۔ وہ ان کے قریب ہی بیٹھ گئیں۔ اللہ ہمیں بھلائی کی توفیق دے۔ وہ مسکرا رہے تھے مگر مسکراہٹ سے الجھن بھی عیاں تھی۔ آمین، سارا نے سنجیدگی سے کہا۔ اماں نے بلوایا تھا کہ میں تم سے بات کروں۔ ایسی کیا بات ہے جو وہ خود نہیں کر سکتی؟ وہ حیران ہوئے۔ بزرگ ہیں وہ ہم سب کی، انہیں یہ ڈر ہے ان کی بات نہ کھوئی جائے، پھر مسئلہ بھی تو بہت اہم ہے۔ سارا نے بہت دھیمی آواز میں عجیب یاسیت سے کہا۔ مہانور کے ساتھ کیا ہو رہا ہے تمہیں علم تو ہوگا؟ جی؟ ظہیر قدرے چونک کر محتاط انداز میں جی کہہ کر رہ گئے۔ اماں کا خیال ہے چپ چاپ کل کا انتظار کیے بغیر آج ہی اس کا نکاح کر دیا جائے۔ وہ بولتے بولتے رک گئیں۔ اچھی بات ہے۔ وہ جہاں اس کی بات چل رہی تھی کیا فائنل ہو گیا؟ نہیں، ان سے ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ راتوں رات ہماری لڑکی سے نکاح کر لیں؟ پھر؟ ظہیر ازحد سنجیدہ نظر آنے لگے، ان کی چھٹی حس پارک ہونے لگی۔ اماں کا خیال ہے کہ تم… پھپھو، بڑی اماں کو آلریڈی سب پتہ ہے، پھر بھی بندہ کی کوئی کمٹمنٹ ہوتی ہے، وہی اس کی قیمت کا تعین کرتی ہے۔ انسان کی اپنی نظر میں بھی کوئی عزت ہوتی ہے۔ اس وقت فرد کی عزت کی نہیں، نسلوں پشتوں کی عزت کا سوال ہے۔ اتنے سمجھدار ہو کر کیسی بچکانہ بات کر رہے ہو؟ سارا خفا ہو گئیں۔ اب اظہر بھائی یا مظاہر سے کیوں بات نہیں کرتی؟ وہ تو کہیں باؤنڈ نہیں ہے۔ ظہیر کا انداز بالکل واضح اور دو ٹوک تھا۔ وہ جانے کون سی دلیلیں لے آتے ہیں، ان دونوں سے اماں مایوس ہیں۔ پھپھو، میری بات سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس طرح کے زبردستی کے بندھن ایک مسلسل سزا ہوتے ہیں، اس میں فائدہ ایک نہیں اور نقصانات بے شمار ہوتے ہیں۔ انہوں نے بہت سکون سے سمجھانے کی کوشش کی۔ گھر میں بکری باندھتے ہیں تو اس سے بھی انسیت ہو جاتی ہے، جب تعلق قائم ہو جاتا ہے تو گنجائش بھی نکل آتی ہے۔ تم ذرا ہمدردی سے سوچ لو۔ آئی ایم سوری پھپھو، میں کمیٹڈ ہوں۔ اور پھر یہ کیا سوچ لیا ہے آپ لوگوں نے کہ نکاح ہو جانے سے اس کو کوئی خاص قسم کی سیفٹی مل جائے گی؟ آپ اگر مائنڈ نہ کریں تو ایک بات کلیئر کر دوں، وہ اتنی آسانی سے ہار نہیں مانے گا۔ مہانور کا نکاح کسی بھی XYZ سے ہوتا ہے، اس کے لیے بس مصیبت ہی مصیبت ہوگی۔ میں نے ہمیشہ اسے اپنی چھوٹی بہن ہی سمجھا ہے۔ میرے نزدیک اس کے مفادات کی بہت اہمیت ہے، لیکن میں تو آپ کی توجہ اس پوائنٹ کی طرف دلانا چاہتا ہوں کہ اس مسئلے کا جو حل آپ لوگوں نے سوچا ہے یہ حل نہیں ہے، خود فریبی ہے۔ یہ مسئلہ کھلی بات چیت سے تو حل ہو سکتا ہے، کسی تکنیک سے نہیں، کیونکہ وہ ہم سب سے زیادہ ٹرک و تکنیک کا ماہر ہے۔ آپ ایک قانون شکن سے یہ امید کیوں رکھ رہی ہیں کہ وہ کسی کی منکوحہ کا احترام کرے گا؟ ظہیر بہت جھلائے ہوئے انداز میں پوچھ رہے تھے۔ سارا نے تو جیسے سر پیٹ لیا تھا۔ حد ہے بھیا تم لوگوں سے، بات نہ ماننے کے لیے کہاں سے دور کی کوڑیاں ڈھونڈ کر لے آتے ہو۔ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، مزید نقصانات کے فیصلے نہ کریں۔ جو حل آپ لوگ سوچ رہے ہیں وہ حل نہیں ہے، خود ایک مسئلہ ہے۔ عمر بھر کی بات ہوتی ہے، کوئی کھیل نہیں ہوتا۔ میرا خیال ہے اظہر بھائی اور مظاہر نے بھی یہی سوچا ہوگا۔ آپ بڑی اماں کو قائل کریں، یہ مسئلہ اس سے بات چیت کے ذریعے ہی حل ہوگا۔ بہت صبر اور برداشت سے کام لینا ہوگا۔ پھر بھی ایک شادی شدہ عورت کو اپنے مرد کا بہت سہارا ہوتا ہے، اس پر ہاتھ ڈالنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔
سارا نے ایک اور دلیل دی۔ میں نہیں سمجھتا جو انسان تمام اخلاقی تقاضے بالائے طاق رکھتے ہوئے کوئی جھجک محسوس نہیں کرتا، اس کے لیے کسی کی شادی شدہ ہونے اور نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ سیدھی سی بات ہے کہ یہ حل ہی نہیں ہے، انہوں نے قطعی انداز میں کہا۔ اس بیچاری کی سب سے بڑی خامی اس کی غربت ہے، سارا نے جیسے دکھ سے کہا، اور آج کل کے لڑکوں کی اڑان بہت اونچی ہے۔ جو لڑکا جتنا قابل ہوتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ کسی بڑے آدمی کا داماد بننے کا خواہش مند ہوتا ہے۔ سارا نے گویا آخری کارڈ کھیلا۔ میں جس سے کمیٹڈ ہوں ان کی پوزیشن عارفہ پھوپھو سے زیادہ کریٹیکل ہے، اس پر بہت ذمہ داری ہے اور اسی لیے میں انتظار کر رہا ہوں۔ انہوں نے گویا سارا پھوپھو کا کارڈ ضائع کر دیا۔ اچھی بات ہے، یہی کہہ سکتی ہوں کہ بس اس کی قسمت ہی خراب ہے، اللہ اسے اس اندھیرے سے نکالے۔ وہ ہارے ہوئے انداز میں اٹھ کھڑی ہوئیں۔ ظہیر خاموش رہے، ان کے خیال میں کچھ کہنا بیکار ہی تھا۔ مظاہر بڑی اماں کی تسبیح ختم ہوتے ہی موجود ہوئے تھے۔ بڑی اماں کو پتہ تھا وہ ان کے پاس بلا سبب نہیں بیٹھے ہیں، بہرحال وہ انتظار کرنے لگیں کہ وہ خود اپنی آمد کا مقصد بیان کریں۔ بڑی اماں، آپ نفیس خواجہ کو جانتی ہیں نا؟ انہوں نے رسمی گفتگو کے بعد اصل بات شروع کی۔ ہاں، وہی جن کے ساتھ تم کاروبار کر رہے ہو؟ بڑی اماں نے ذہن پر زور ڈالتے ہوئے پوچھا۔ جی وہی۔ تو کیا ہوا؟ خیریت سے تو ہیں وہ؟ بڑی اماں نے اپنا پاندان کھول کر جھانکا۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے ریبا کا رشتہ چاہ رہے ہیں، انہوں نے واضح بات کی۔ بڑی اماں ایک لمحے کو اپنی جگہ ٹھٹک گئیں۔ جمال ان کے آس پاس نظر آنے لگا۔ کیا کرتا ہے ان کا بیٹا؟ وہ پوچھنے لگیں۔ MBA کیا ہوا ہے، اپنے والد کا بزنس سنبھالا ہوا ہے، مظاہر نے جواب دیا۔ عمر کیا ہوگی؟ بڑی اماں جانے کیوں بجھی بجھی نظر آنے لگیں۔ 30 سے تو کم ہی ہے، ینگ ہے بالکل۔ نفیس خواجہ باقاعدہ رشتہ لے کر آنا چاہتے ہیں، آپ کی اجازت درکار ہے۔ صورت شکل تو اچھی ہے نا؟ اتنے مناسب رشتے کی موجودگی میں وہ جمال کے حق میں دلائل دینے کے قابل نہیں رہی تھی۔ اس کا ووٹ سرحد پار ہونے کے باعث پہلے ہی کٹا ہوا تھا۔ جی بہت زیادہ ہی اچھی ہے، آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ وہ 2 مرتبہ یہاں آ چکا ہے مگر آپ سے ملاقات نہ ہو سکی۔ اچھی بات، بلا لو، کوئی دن طے کر کے دیکھ لیتے ہیں، مگر اس سے پہلے ان کے خاندان کے بارے میں اچھی طرح معلوم کر لو۔ اب غیروں میں اتنی آسانی سے تو بیٹی نہیں دی جاتی، صرف پیسہ ہونے سے ہڈی نہیں بدل جاتی۔ مظاہر نے ان کی بات بہت توجہ سے سنی۔ بہتر، وہ اٹھنے لگے۔ ماہنور کی طبیعت کیسی ہے اب؟ میں نے اظہار کو فون کیا تھا کہ وہ اسے دوبارہ چیک اپ کے لیے لے جائے، گیا تھا لے کر؟ وہ کھڑے ہو چکے تھے۔ اچھی ہے، لے گیا تھا، ریبا اور مظہر بھی ساتھ گئے تھے۔ بڑی اماں جانے کیوں ہر دم خفا خفا سی نظر آنے لگی تھیں۔ اتنے لوگوں کو جانے کی کیا ضرورت تھی؟ ایک لڑکی کے ساتھ باہر بھیجتے ہوئے مجھے تو ہول آتا ہے۔ تمہاری بات اور ہے، میری بات اور ہے۔ آپ سب کو خوفزدہ ہونے کا شوق ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ وہ زیر لب کہتے ہوئے باہر کی سمت بڑھے۔ جو بے دھڑک گھر میں آ سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تمہاری بہادری نے تو میری جان سولی پر لٹکا رکھی ہے۔ مظاہر کے جانے کے بعد بڑی اماں بڑبڑا رہی تھیں۔ اسی لمحے ماہنور ساتھ والے بیڈ روم سے لاؤنج میں آئی۔ آؤ بیٹی، نماز پڑھ چکی؟ کیسی طبیعت ہے اب؟ بڑی اماں نے بہت محبت بھری نظروں سے اس کا سواگت کیا۔ جی پڑھ چکی۔ وہ ان کے قریب بیٹھ گئی۔ آخر مظاہر کے جی کی ہو گئی، ابھی آیا تھا میرے پاس، ریبا کے لیے بات کر رہا تھا۔ اس کے کوئی کاروباری دوست ہیں، اپنے بیٹے کا رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں ریبا سے۔ اچھی بات ہے نانی امی، آپ بھی تو ریبا کی شادی جلد سے جلد کرنا چاہ رہی ہیں، ماہنور نے قدرے خوشگوار موڈ میں جواب دیا۔ ہاں وہ تو ٹھیک ہے، غیر لوگ ہیں، چھان بین میں کچھ وقت تو لگے گا۔ یہ بھی تو دیکھنا ہوگا کہ لڑکا کس مزاج کا ہے۔ تمہیں تو اس لڑکی کا پتہ ہی ہے، اس کا نباہ ہر جگہ نہیں ہو سکتا۔ البتہ لڑکا بہت سمجھدار اور دھیمے مزاج کا ہو تو اس کا گزارا ہو جائے گا۔ میں اسی لیے اپنوں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ غیر پھر غیر ہوتے ہیں، اپنوں میں محبت نہ ہو تو مروت تو ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی گنجائش تو نکل آتی ہے۔ بہرحال دیکھ لیتے ہیں ان لوگوں کو۔ مظاہر کی تو مراد پوری ہو رہی ہے، وہ تو اپنی بات منوانا چاہے گا۔ اچھے لوگ ہوئے تو مجھے کیا اعتراض ہوگا؟ بیٹی تو بیاہنی ہی ہوتی ہے، آگے اس کا نصیب۔ بڑی اماں نے گلوری بنا کر منہ میں رکھی۔ اپنوں میں آپ کا خیال کس طرف ہے؟ ماہنور نے محسوس کیا جیسے وہ خوش نہیں ہے۔ کسی کی طرف نہیں، میں تو اپنوں غیروں کا فرق بتا رہی تھی۔ وہ طرح دے گئیں۔ کب آ رہے ہیں وہ لوگ؟ ماہنور نے پوچھا۔ پتہ نہیں، یہ تو شاید ابھی طے نہیں۔ اللہ کرے اچھے لوگ ہوں۔ اچھا ہے میری زندگی میں اپنے گھر کی ہو جائے، کون سا اس کے ماں باپ آئیں گے اس کی فکر کرنے۔ وہ یکدم اداس نظر آنے لگیں۔ مظاہر شاید دل سے اس رشتے پر رضامند تھے۔ انہوں نے اگلے ہی روز مسٹر اینڈ مسز خواجہ کو ڈنر پر انوائٹ کر لیا تھا، مون اور سنی کے ساتھ، تاکہ لگے ہاتھوں بردی خواہ بھی ہو جائے۔ بڑی اماں تو عام مہمانوں کی خاص خاطر مدارت کرتی تھیں، یہ تو پھر خاص مہمان تھے۔ 2-3 قسم کی تو سویٹ ڈشز تیار کروا کر وہ فریج میں رکھوا چکی تھیں۔ دوپہر 12 بجے سے پہلے سارا اور عارفہ کو بھی بلوا لیا تھا تاکہ وہ بھی لڑکا دیکھ لیں۔
इस कदर की भागा दौड़ी रीबा के लिए बड़ी खुशकुन थी। रात का मेन्यू सुनकर उसने कहा था, आज तो रात भी देर से होगी। ये तो उसे बता दिया गया था कि मज़ाहिर के मिलने वाले इनवाइट हैं, मगर ये नहीं बताया था कि कौन लोग हैं। वो तो इजहार के मुंह से निकल गया। मुझे तो रीबा के दुल्हा से ज़्यादा रीबा की सास से मिलने का इश्तियाक है। मैं देखना चाहता हूँ मुखालिफ टीम कितनी स्ट्रॉन्ग है। तब रीबा चंद सानिये के लिए सन्नाटे में रह गई थी। सास? माई गॉड, मेरी क्यों सास होने लगी? होगी आप ही की सास। वो फट पड़ी थी। अफसोस उनकी कोई बेटी नहीं है, उसने शरारत से कहा था। गेट पार करने नहीं दूंगा अगर कोई इस इरादे से घर में दाखिल हुआ, वो चिल्लाई। बम बांध कर लेट जाओगी गेट के सामने? मजहर ने मासूमियत से पूछा। ये भी कर सकता हूँ, डरता नहीं हूँ। अच्छा बस, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं। नन्ही नहीं रही अब तुम, कोई उल्टी सीधी बात करने की ज़रूरत नहीं उनके सामने। बड़ी अम्मा लाउंज में आ चुकी थी। तो आप भी उन दोनों को समझाएं, मेरे सामने कोई सास वास की बात करने की ज़रूरत नहीं। हाय, क्या बक रही है? कौन सास? किसकी सास? बड़ी अम्मा का पारा हाई होने लगा। वो जो शाम को मेहमान आ रहे हैं उनकी मिसिस को मेरी सास बना रहे हैं। मुझे इस किस्म के मजाक पसंद नहीं। आप समझा लीजिए इन लोगों को। वो पूरी तरह खोल रही थी। वो बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट छुपा पा रहे थे। सास की बात करना कोई बुरी बात नहीं। बहुत सारी ख़वातीन सासें रखती हैं। बात सासें तो बहुत अच्छी होती हैं, अपनी बहू को बिल्कुल बेटी की तरह ट्रीट करती हैं। मजहर की ज़ुबान में फिर खुजली हुई। क्या हुआ है तुम लोगों को? जानते नहीं इसे? निरा फटा बांस है ये, तमाशा बनवा देगी हमारा। बड़ी अम्मा ने मजहर को डांटा। इसे ऐसे ही मजाक कर रहे हैं। वो तो मज़ाहिर के कारोबारी दोस्त हैं। अदब तमीज़ से रहना उनके सामने, वरना मज़ाहिर बहुत खफा होगा। बड़ी अम्मा ने उसे पुचकारते हुए कहा। साथ ही मजहर को ऐनक के अदसों से जमकर घूरा। ये साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है। सास ससुर की बातें दकियानूसी दौर की हैं, जब भी पाकिस्तान अभी तक तरक्की नहीं कर पाया। लोग ससुराल से निकलें तो दूसरे सैयारों की खैर खबर लाएं। अभी तक बर्रे सगीर के लोग सिर्फ गरम मसाले के खाने खाते हैं और सास नंदों पर बेकार की जुगतें करते हैं। पता नहीं कब तरक्की करेंगे ये लोग। रीबा ने नाक चढ़ाकर कहा और बड़ी अम्मा के तख्त पर ढह गई। उई, अरे हमें क्या, दूसरे सैयारे में आंधी बारिश होती है या मोती चुने जाते हैं? अल्लाह ने हमें जहाँ पैदा किया है हम वहीं के धंधे निपटाएंगे। जाने क्या अवाई तवाई बके जाती है। बड़ी अम्मा अचंभे से बाहर आते ही बरस पड़ी। कोई बात नहीं, यहाँ की ख़वातीन के पास बच्चे, शोहर, सास, नंदे, महंगाई। रीबा बाज ना आई। औरतें पैदा ही घरदारी के लिए होती हैं। बड़ी आई कहीं से साइंसदान, इसीलिए तो मैं इसे ज़्यादा पढ़ाने के हक़ में नहीं हूँ। अभी से ये हाल, ज़्यादा पढ़ गई तो हवाई जहाज़ चलाती फिरेगी। बड़ी अम्मा ने जलकर कहा। यही तो मैं चाहता हूँ, हवाई जहाज़ ना सही, हेलीकॉप्टर तो कम से कम मेरे पास हो। गाड़ी में तो बहुत टाइम ज़ाया होता है। रीबा ने डिटाई से कहकहा लगाया। कभी कभी मैं सोचता हूँ काश मैं शाहीन होता। अलामा इकबाल वाला नहीं, सचमुच का। बड़ी अम्मा, इसका नाम रीबा शाहीन रख दें? इजहार ने मशवरा दिया। हाँ सही है, बेगम तो ये बनने ही वाली हैं, शाहीन मुनासिब रहेगा। मजहर ने फ़ौरन इत्तफाक किया। इसकी ख्वाहिश भी पूरी हो जाएगी। किसकी बेगम बना रहे हैं मुझे? वो बिफर कर उठ बैठी। आराम से लड़की क्यों जामे से निकली जाती है कोई इंसानों वाली बात? बड़ी अम्मा ने नागवारी से टोका। फिर आप इनसे कह दें ये भी मुझसे गैर इखलाकी गुफ्तगू ना किया करें। माई फुट बेगम। इसी दौरान अजहर भी आ गए थे। क्या झगड़ा हो रहा है? कुछ नहीं, हम तो आज के डिनर पर डिस्कस कर रहे थे कि आज चिकन फ्राइड राइस के साथ कोफ्ते भी हैं। चीन पाकिस्तान दोस्ती का बेमिसाल मुजाहरा होगा और चाइनीज़ सलाद के साथ रोस्ट होगा। ट्राइफल है, मूंग की दाल का हलवा है, खीर है। कितना खुश होंगे मेहमान। वो भी शायद हमारी तरह बहुत दिनों बाद अच्छा खाना खाएंगे। वो घबरा कर उठ बैठी थी, जल्दी जल्दी ही कह रही थी। यूँ तो फाके से रहती है, कॉलेज जाने से पहले बाबा को दोपहर के लिए हिदायत देकर जाती है, ये बना लीजिएगा, वो बना लीजिएगा। बड़ी अम्मा भी उसकी बदहवासी पर बेइख्तियार मुस्कुरा दी। इतना एहतमाम करने की क्या ज़रूरत थी बड़ी अम्मा? उन्होंने दूर बैठी महानूर पर एक उचटती निगाह डाली जो उन लोगों की नोक चौंक पर अभी तक मुस्कुरा रही थी। मज़ाहिर ने ताकीद की थी, कह रहा था मून और उसका बाप तो खासे सादा मिजाज हैं, मगर उनकी बेगम में सारी बातें बेगमात वाली हैं। उनकी अपनी सगी अम्मी जो सादा मिजाज होंगी, अपनी अम्मी पर गए होंगे। रीबा पटाख से बोली। बड़ी अम्मी हक्का बक्का उसकी शक्ल देखने लगी। उस दिन पार्टी में उन्होंने मुझे बता दिया था कि यह उनकी सगी अम्मी नहीं है। रीबा ने लाओबालीपन से मज़ीद इतला दी। तुम्हें बताया था? बड़ी अम्मा ने सटपटा कर पूछा। महानूर ने भी उसे ताज्जुब से देखा। मैं और अक्का जान भी मौजूद थे। इजहार बड़ी अम्मा की उलझन समझ गया था। उसने फ़ौरी उन्हें पुरसकून किया। बड़ी अम्मा, वो तो एकदम से जवान लगती हैं, लगता ही नहीं कि जवान बेटों की अम्मी जान है। मून साहब को तो पता नहीं अच्छी लगती होंगी या नहीं, उनकी तो स्टेप मदर है, मगर मुझे तो बहुत अच्छी लगी। क्या गज़ब की साड़ी पहनी थी। इजहार और मजहर को ज़बरदस्त गुदगुदी होने लगी, मगर अजहर की मौजूदगी के सबब मोहतात थे।
बड़ी अम्मा महानूर की तरफ देख कर बोली, जब मैं कहूँ तब लाना इसे ड्राइंग रूम में और अच्छी तरह समझा बुझा कर लाना। बड़ी अम्मा ने महानूर को ताकीद के ज़मन में कहा। और तुम दोनों जाकर किचन में देखो कोई कमी बेशी तो नहीं, मुझे ज़रा अजहर से ज़रूरी बात करना है। वो अपना पानदान खोलकर पान बनाने लगी। कितने दिन हो गए चांद का फ़ोन नहीं आया, आज ज़रा उसका नंबर तो मिला देना। महानूर और रीबा ने बाहर निकलते निकलते सुना। गालबन वो अजहर से मुखातिब थी। सारा, आरफा और शमसा शाम 7 बजे तक पहुंच गई थी। उनकी आमद के फ़ौरन बाद ही नफीस ख्वाजा एंड फैमिली की आमद हुई थी। घर में अजीब चहल पहल नज़र आने लगी थी। रीबा तो सुनते ही बाहर की तरफ भागने लगी थी, मगर बड़ी अम्मा ने उसकी लगाम फ़ौरन ही खींच डाली और घुरक दिया था। आराम से यहीं बैठो, जब बुलाएं तब आना, और जब आ जाओ तो खामोश बैठना, कोई बात करने की ज़रूरत नहीं। उन्होंने थोड़ी देर बाद अजहर को उसके पास भेज दिया था ताकि वो उसे ऊंच नीच समझा दें। वो मुंह बसोर कर बैठी थी कि अजहर लाउंज में आ गए थे। मेहमानों के सामने कोई गैर ज़रूरी बात करने की ज़रूरत नहीं। वो तुम्हारे रिश्ते के सिलसिले में आए हैं, कोई ऐसी हरकत ना करना जिससे हमारी इंसल्ट हो। अब तुम इतनी छोटी भी नहीं रही हो कि हमारी बात ना समझ सको। वो इतना कहकर वापस चले गए थे और रीबा दम्बा खुद बैठी रह गई थी। पटर पटर महानूर और शमसा को देख रही थी। क्या फ्रॉड हो रहा है मेरे साथ? वो जैसे चौंक कर बोली थी। तुम्हें तो मून और उसकी वालदा बहुत अच्छी लगती हैं। हम तुम्हारी शादी उनके यहाँ ही करना चाह रहे हैं। उन्होंने तुम्हें पसंद कर लिया है, अब तो बस हमारी तरफ से जवाब दिया जाएगा। महानूर उठकर उसके करीब आ बैठी। किसने कहा है उन सबको मेरी शादी करें? ये इतने सारे मुझसे बड़े ऐसे ही फिर रहे हैं, इनको पकड़कर कोई इनकी शादियाँ क्यों नहीं करता? खुद आराम से रहेंगे, मुझे मुसीबत में डाल रहे हैं। मैं अभी जाकर उन लोगों से कहता हूँ बराए मेहरबानी यहाँ से तशरीफ़ ले जाएं, वरना अच्छा नहीं होगा। वो भल भल रो पड़ी। बेवकूफ़, अभी कौन सा शादी हो रही है? अभी तो वो लोग रिश्ता लेकर आए हैं। पहले मंगनी होगी, फिर तुम्हारी ईदी आएगी, शादी उसके बाद होगी, कुछ वक्त तो लगेगा। शमसा ने उसे छेड़ा। तुम्हें अच्छी लगती हैं ये बातें तो तुम करवा लो शादी। वो रोते रोते बोली। मगर उन्होंने तो तुम्हें पसंद किया है, वरना मैं गौर करती। शमसा हंसी। चलो उठो, मुंह हाथ धोकर चेंज कर लो। क्या खबर मून की मम्मी इधर ही आ जाए? मैं नहीं धो रही मुंह, ना कपड़े चेंज करूँगी। वो रोते रोते चिल्लाई। उसी लम्हे मज़ाहिर अंदर आए। असल में सभी को उससे खतरा था कि वो कुछ कर ना बैठे। क्यों रो रही है ये? उन्होंने उलझकर महानूर से पूछा। महानूर खामोश रही। मुंह धोकर ड्राइंग रूम में आ जाओ। उनका अंदाज दो टोक और हुक्मिया था। मैं नहीं करूँगा शादी वादी। वो मिनमिनाई। इनकार का हौसला कर ही लिया था। अभी कोई शादी वादी नहीं हो रही, फजूल बातें करने की ज़रूरत नहीं। महानूर, इसे ले आओ। वो ये कहकर पलट गए। मैं नहीं जाऊँगा, चाहे कोई मुझे शूट ही कर दे। हाँ बस। वो फुनकारी। बुरी बात, अभी कोई शादी थोड़ा ही हो रही है। महानूर ने उसे बहलाया। मगर करने का इरादा तो है। वो चटक कर बोली। अजीब लड़की हो, लड़कियां तो बहुत खुश होती हैं, तुम्हारा तो दुल्हा भी इतना प्यारा है। शमसा ने छेड़ा। दुल्हा? रीबा चिल्लाई। आप ही से समझाएं, इसी का दुल्हा बना दें उन्हें, इसे बहुत पसंद आए हैं ना वो आंखें पोंछने लगी। महानूर ने बमुश्किल मुस्कुराहट जब्त की। मगर वो तुम्हें दुल्हन बनाना चाहते हैं, मुझे नहीं। शमसा फिर हंसी। अच्छा चलो उठो, शाबाश, मुँह हाथ धो। महानूर ने उसे पुचकारा। रीबा अपनी जगह जमी बैठी रही। इजहार भाई और मजहर को देखो, जाने कहाँ मुंह छुपाए बैठे हैं। चोर की दाढ़ी में तिनका। पता है ना क्या चीटिंग की है मेरे साथ? सब समझ लूँगा। वो बड़बड़ा रही थी। महानूर और शमसा बेबसी से उसकी शक्ल देख रही थी। थोड़ी देर बाद अजहर दोबारा लाउंज में आ गए। तुम अभी तक इसी हालत में बैठी हो? वो नाराज़गी से गोया हुए। अच्छी बात, चलो उठो, अब इसी तरह ही चलो, बड़ी अम्मा बुला रही हैं। उन्होंने उसका शाना छूकर कहा। रीबा के रुखसारों पर फिर आंसू फिसलने लगे, मगर वो उठ खड़ी हुई थी और हथेलियों से रुखसार साफ कर रही थी। महानूर, शमसा, तुम लोग भी आओ। अजहर ने पलटकर उन दोनों को भी बुलाया। वो तीनों अजहर की तकलीद में ड्राइंग रूम में दाखिल हुईं। सलाम और जवाब का मरहला तय हुआ। शाहाना ने उठकर रीबा को अपने बाजुओं में थाम कर बोसा दिया, अपने और नफीस ख्वाजा के दरमियान बिठा लिया। कैसे हैं बेटा आप? नफीस ख्वाजा ने उसके सर पर हाथ रखकर इजहार शफकत किया। ठीक हूँ, उसने मज़ाहिर की तरफ बड़े दुख और शिकायत से देखा था। कॉलेज जा रहे हैं आप? नफीस ख्वाजा को मुज़क्कर के सीगे में ही बात करने की आदत थी। जी। उसकी आंखों से अश्क रवां हो गए। वो सिसकियाँ भर रही थी। सब अपनी जगह पर जैसे जामिद से हो गए। क्यों रो रही हो बेटा? शाहाना ने उसे अपने बाजू में लेकर गले से लगाया और प्यार से पूछा। मून बहुत हैरत से शाहाना की तरफ देख रहा था। ये तो बड़ा अजनबी सा अंदाज़ था जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। मून, वो पैक उठाना ज़रा टेबल से। देखो बेटा, कितना प्यारा गिफ्ट लाए हैं हम तुम्हारे लिए। सनी लेकर आया था सिंगापुर से, मैंने बहुत संभाल कर रखा हुआ था। उन्होंने डब्बा खोलकर उसके सामने किया, गोया छोटे बच्चों की तरह उसे बहला रही थी। रीबा ने एक उचटती निगाह डाली। नाचते मोर की शक्ल का लॉकेट सुनहरी जंजीर में पड़ा था।
تھینکس، پر ہم کچھ سیلیبریٹ تو نہیں کر رہے، پھر آپ یہ گفٹ کیوں لائی ہیں؟ اس نے روئی روئی آواز میں قدرے بیزاری سے پوچھا۔ ہنسے تو سبھی تھے مگر نفیس خواجہ کا قہقہا سب سے بلند تھا۔ ناٹی گرل، انہوں نے ریبا کا سر چھو کر کہا تھا۔ نیلی جینس اور عجیب سے ڈیزائن کی شرٹ میں ملبوس سب سے زیادہ حیرت سے سنی ریبا کو دیکھ رہا تھا، پھر اس کے بعد مون کو بھی دیکھ لیتا تھا۔ شہانہ برابر اس کے آنسو پہنچ رہی تھی، پھر وہ لاکٹ اس کے گلے میں ڈالنے لگی۔ ریبا نے مزاحمت کی، یہ آپ کیا تکلف کر رہی ہیں؟ بڑی اماں نے بھی ٹوکا۔ پلیز آپ منع نہ کریں، اپنی بیٹی کو پہنا رہی ہوں، ہمارا دل رکھ لیں۔ انہوں نے لاکٹ پہنا کر اس کے رخسار پر بوسہ دیا۔ مون نے پھر بہت حیرت سے شہانہ کو دیکھا تھا، کتنی بدلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ جب منگنی کرنے آئیں گے تو مون خود انگوٹھی پہنائے گا، ہمیں امید ہے آپ کی طرف سے انکار نہیں ہوگا۔ ہم تو دیوانے ہو گئے ہیں ریبا کے، انہوں نے ریبا کو گلے سے لگا کر کہا۔ بالکل بالکل، نفیس خواجہ نے بیگم کی تائید کی۔ میرا بڑا پوتا امریکہ میں ہے، ابھی اس سے بھی صلاح مشورہ کرنا ہوگا۔ بڑی اماں ان کی جلد بازی پر بڑی جذبز ہو رہی تھی۔ وہ تو ہوتا رہے گا، ہم ہمیشہ اچھی امید سے رہنے والے لوگ ہیں، شہانہ نے مسکرا کر کہا تو بڑی اماں سارا اور عارفہ کی طرف دیکھ کر رہ گئیں۔ لگے ہاتھوں بس یہ بتا دیجیے آپ کو ہمارا بیٹا کیسا لگا؟ شہانہ نے بڑی اماں سے سوال کیا۔ قریب تھا کہ مون کو غش آ جاتا۔ جیتا رہے، اللہ عمر دراز کرے، ماشاء اللہ، بڑی اماں نے مون کی طرف دیکھ کر کہا۔ بس آپ ہمیں زیادہ انتظار نہ کرائیے گا، یہ ہم اپنے ساتھ لائے ہیں، یہ پڑھ لیجیے گا، اس میں سب تفصیل ہے، ہمارا خاندان، حسب نسب، لڑکے کے بارے میں تفصیل۔ شہانہ نے پرس سے ایک گولڈن لفافہ نکال کر بڑی اماں کو تھوڑا اپنی جگہ سے اٹھ کر تھما دیا۔ اچھی بات، بڑی اماں کو ان کا رشتہ دینے کا انداز پسند آیا۔ ریبا نے منہ پھلا کر بے اختیار مون کی طرف دیکھا تھا۔ سیاہ پینٹ اور کریم کلر کی شرٹ میں ملبوس مون مظاہر سے گفتگو میں مصروف تھا۔ میں اپنے کمرے میں جاؤں؟ ریبا نے شہانہ سے بہت روٹھے روٹھے انداز میں پوچھا تھا۔ اسے اپنے سامنے اپنے رشتے کی بات پر اور زیادہ تاؤ آ رہا تھا جبکہ مون بھی سامنے ہی بیٹھا تھا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی تو ماہنور اور شمسہ بھی کھڑی ہو گئیں۔ یہ دونوں میری نواسیاں ہیں، عارفہ کی بیٹیاں۔ بڑی اماں کو تعارف کا دھیان آیا۔ ماشاء اللہ، بڑی پیاری ہیں، کہاں رہتے ہیں آپ لوگ؟ شہانہ نے عارفہ سے پوچھا۔ کریم آباد، عارفہ نے جواب دیا۔ وہ شہانہ سے سب سے زیادہ مرعوب نظر آ رہی تھی۔ اب سارا عارفہ کے بارے میں باتیں ہو رہی تھی۔ وہ تینوں بڑی اماں کے بیڈ روم میں چلی آئیں۔ پہلے ریبا نے دوپٹہ کھسوٹ کر بیڈ پر پھینکا، پھر گلے سے لاکٹ اتار کر ماہنور کی طرف اچھال دیا۔ بڑی اماں کو دیجیے گا، وہ پہن لیں گی۔ ارے رے، ابھی تو پہن کر رکھو، کھانا نہیں کھاؤ گی ان کے ساتھ؟ ماہنور پریشان ہو گئی۔ میں نہیں جاؤں گا اب کھانا وانا کھانے، وہ پھنکار رہی تھی۔ مگر تم تو صبح سے ڈنر کا انتظار کر رہی تھی، شمسہ نے شرارت سے کہا۔ شمہ، مجھے پریشان نہیں کرو ورنہ میں چیخ چیخ کر رونے لگوں گا، اس نے گویا دھمکی دی۔ ریبا، اتنے پیارے تو ہیں مون صاحب، شمسہ نے معصومیت سے کہا۔ تو کر لو خود ان سے شادی، وہ جھنجھلائی۔ لا حول ولا قوت، شمسہ بری طرح چھینپ گئی۔ عجیب لڑکی ہو تم، ماہنور نے کہا اور لاکٹ بڑی اماں کی وارڈروب میں سنبھال کر رکھنے لگی۔ اکا جان بہت زیادتی کر رہے ہیں میرے ساتھ، خود تو کرتے نہیں ہیں، مجھے پھنسا رہے ہیں۔ میں کیریئر فل ہونا چاہتا ہوں، وہ مجھ سے بڑی بی کے نخرے اٹھوانا چاہ رہے ہیں۔ بڑی بی؟ صبح تو تم جوان کہہ رہی تھی، ماہنور نے مسکراہٹ دبا کر پوچھا۔ ساس تو ہوتی ہی بڑی بی ہے، اس نے ناک چڑھائی۔ ماہنور اور شمسہ ہنس پڑی۔ ساس؟ کتنا پسند کر رہے ہیں تمہیں، کتنی چاہ سے مانگ رہے ہیں، ماہنور نے گویا چٹکی لی۔ آپ کو بھی تو کوئی بہت چاہ سے مانگ رہا ہے، وہ برا مان کر بے سوچے سمجھے بولی۔ ماہنور کا چہرہ دھواں دھواں ہو گیا، شمسہ بھی دم بخود سی کھڑی رہ گئی تھی۔ اون پر دو ہانڈیاں دھری تھیں، ماسی بھنائی کر رہی تھی، مومل کی پٹر پٹر زبان چل رہی تھی، تبھی اس نے زور سے ابکائی لی اور لاؤنج کی طرف بھاگی۔ کچن میں اس کے کیا کرنے کی آواز صاف آ رہی تھی، اس بری طرح کیا کر رہی تھی۔ ماسی دہل کر رہ گئی تھی، برنر کی آنچ دھیمی کر کے وہ بھی باہر بھاگی۔ سفید بیسن زرد ہو رہا تھا۔ کیا کھا لیا تھا، وہ اس کی پشت سے ہلانے لگی۔ مومل نے بمشکل کلی کی اور گرنے کے انداز میں نیچے بیٹھ گئی، دونوں ہاتھوں سے سر تھام رکھا تھا۔ ان الٹیوں نے تو میری جان نکال دی ہے، وہ نڈھال سی آواز میں کہہ رہی تھی۔ کب سے ہو رہی ہیں؟ ماسی پریشان ہو گئی۔ صبح اٹھتے ہی شروع ہو جاتی ہیں، وہ ٹھہر ٹھہر کر بول رہی تھی۔ تو پہلے کیوں نہیں بولی، ڈاکٹر کے پاس لے جاتی، ابھی کھانا بنا لوں پھر چلتی ہوں لے کر۔ ماسی نل کھول کر بیسن صاف کرنے لگی۔ کیا ہوا، کیسی اسمیل آ رہی ہے، شہانہ نیچے آتے ہی پوچھنے لگی۔ الٹی ہو گئی ہے اسے، ماسی سنبھل کر بولی۔ پتہ نہیں کیا الٹا سیدھا کھا لیا ہوگا، 1000 مرتبہ کہا ہے سنبھل کر کھایا کرو، وہ ناگواری سے بولی۔ ڈاکٹر کو دکھا دینا اسے، میں بازار تک جا رہی ہوں، ذرا دھیان رکھنا پھر کچھ نہ کھا بیٹھے، ان لوگوں کا مسئلہ ہی یہ ہوتا ہے، بھوک ہوتی ہے کہ دوزخ کی آگ۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے باہر نکل گئیں۔ شمسی چھٹی پر تھا، اس لیے ماسی کو دوسرے کام بھی نپٹانے پڑ رہے تھے۔
तो इधर सोफ़े पर जाकर लेट जा, मैं अभी आती हूँ। पानी पिएगी? वो जाते जाते पलटी। मोमल ने इस बात में सर हिला दिया। मासी किचन का दरवाज़ा बंद कर दो, मुझे मसाले की खुशबू से उबकाई आने लगती है, मोमल ने कमज़ोर सी आवाज़ में कहा। मासी ने कदरे ठिठक कर उसे देखा, फिर जाने क्या सोचकर आगे बढ़ गई। थोड़ी देर बाद वो पानी लेकर आ गई थी। मोमल ने गिलास उसके हाथ से लिया और गटागट चढ़ा गई। मासी ने गिलास टेबल पर रखा और उसे सहारा देकर उठाया। चल तू यहाँ लेट, इतने मैं पुदीने का पानी लेकर आती हूँ। पता नहीं क्या हो गया है, जल्दी जल्दी बीमार पड़ने लगी है। मासी की बड़बड़ाहट वो बखूबी सुन रही थी। उसने आंखें मूंद लीं। सुबह से कैक कर करके उसकी आंतें ऐंठ गई थीं। चन्ने कब तक उसी तरह लेटी रही थी। मासी एक कप में पुदीने का पानी लेकर आ गई थी। ले उठ, घूंट घूंट करके पी ले। उसने उठने में मोमल की मदद की। मोमल के चेहरे पर जर्दी खिंडी हुई थी और हाथों में कपकपाहट थी। जब आई थी तो कैसी खिली हुई थी, घोड़े की तरह भागती फिरती थी। चने क्या हो गया है? मासी ने बहुत दुख से कहा था। वो बहुत शफकत से उसके सर पर हाथ फेर रही थी। शमसी के भी बहुत नखरे हैं, सबसे ज़्यादा छुट्टियां करता है। साहब और बेगम भी उसे कुछ नहीं कहते। अंग्रेज़ी बोल के अपना उल्लू सीधा कर लेता है। अब हम गरीब लोग अंग्रेज़ी तो बोल नहीं सकते। वो मलोल हो रही थी। मोमल ने पानी पीकर कप उसे वापस थमा दिया और दोबारा लेट गई। जरीना को देखती हूँ, अगर वो फारिग होगी तो उसके साथ भेज दूँगी तुझे डॉक्टर के, वहाँ भी घंटों लग जाते हैं। वो कप मेज़ पर रखकर सर्वेंट क्वार्टर की तरफ निकल गई। तुम्हारे साथ कोई आया है? डॉक्टर मोमल से मुखातिब हुआ। उसने मोमल की कलाई पर हनूज़ अपनी उंगलियां रखी हुई थी। जी, काकू की माँ के साथ आई हूँ, बुलाओ उसे। मोमल बाहर चली गई। थोड़ी देर बाद वापस आई तो जरीना उसके हमरा थी, काली चादर में लिपटी, थोड़ी थोड़ी परेशान। ये क्या लगती है तुम्हारी? डॉक्टर जरीना से पूछ रहा था। हम जिस कोठी में रहते हैं ना डॉक्टर साहब, ये भी वहीं काम करती है। मेरा मर्द वहाँ ड्राइवर है। और इसका मर्द? डॉक्टर ने पूछा। जी, इसका तो मर्द नहीं है, शादी नहीं हुई इसकी अभी। जरीना ने हैरान परेशान कैफियत में जवाब दिया। डॉक्टर ने अपने फोकल ग्लासेस उतारकर टेबल पर रख दिए। इसके माँ बाप हैं? नया सवाल हुआ। जी हैं, वो गोठ में रहते हैं, बहुत गरीब हैं, इसीलिए इन दोनों बहनों को कोठी में छोड़ गए हैं कि ये यहाँ खाएं पिएंगी और इनकी तनख्वाह से वो पेट भरेंगे। जरीना ने तफसील से जवाब दिया। क्या उम्र है इसकी? डॉक्टर के चेहरे पर बला की संजीदगी और फिक्रमंदी थी। 13-14 साल होगी। इसकी माँ तो 12 बताती है, जब इन्हें छोड़ने आई थी तो बता रही थी। कितने दिन हो गए हैं इन्हें कोठी में? मज़ीद सवाल हुआ। 7-8 महीने तो हो गए होंगे, वो अंदाजे से बता रही थी। तुम बाहर बैठो। क्या नाम है तुम्हारा? डॉक्टर मोमल से कह रहा था। मोमल ने नाम बताया और बाहर चली गई। देखो बीबी, ये बच्ची उम्मीद से है, शायद 7 माह बाद ये एक बच्चे की माँ बन जाए। डॉक्टर ने जरीना को जैसे बहुत अफसोस के साथ बताया। जी? जरीना पर तो जैसे छत आ रही थी। जी, डॉक्टर ने भी ख़ास अंदाज से कहा। पर इसकी तो शादी नहीं हुई, वो हकलाने लगी। नॉनसेंस, अब ये तुम्हारा दर्द सर है। हमारे यहाँ किसी किस्म के गैर इंसानी और गैर कानूनी काम नहीं होते। डॉक्टर ने आन की आन में आंखें माथे पर रख लीं। जरीना की तो जैसे टांगें मफलूज हो गई थी। अब तुम जाओ, उसे कोई बीमारी नहीं है। एक बात और बता दूं, इस पर 100-200 साल पुराने नुस्खे आजमाने से परहेज़ करना। ये बहुत कम उम्र है, इसकी जान भी जा सकती है। जरीना तो बस फटी फटी आंखों से डॉक्टर की शक्ल देख रही थी। वो बमुश्किल उठी और बाहर आई। मोमल दोनों पाँव उठाकर बेंच पर बैठी हुई थी, दीवार से टेक लगी थी और आंखें बंद थीं। चल मोमल, जरीना ने बड़े दुख और बेजारी से उसे मतवज्जा किया। दवाई ले ली? वो चौंक कर जरीना से पूछने लगी। स्टोर की दी है, मासी ला देगी। जरीना ने अजीब से बेमहर अंदाज में जवाब दिया और जाने के लिए कदम बढ़ा दिए। मोमल उसके पीछे पीछे चल पड़ी।